अस्सलाम वालेकुम। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि रशिया के अंदर सोशलिस्ट निज़ाम कौन लेके आया था, क्यों लेके आया था, और इस निज़ाम यानी सोशलिस्ट निज़ाम या सोशलिज़म का जो निज़ाम था इसको लाने का पर्पस क्या था, वजूहात क्या थी। और इसके साथ साथ मैं डिफरेंट रिवोल्यूशंस पे बात करूंगा कि जब रशिया के अंदर सोशलिज़म का निज़ाम आ रहा था तो किस तरह लेके आए, किन रेवोल्यूशंस को इस्तेमाल करके, किन रेवोल्यूशंस के ज़रिए से ये निज़ाम लेके आए थे रशिया के अंदर। और बात करूंगा कि ये जो रेवोल्यूशन था, जिससे रशियन रेवोल्यूशन या सोशलिज्म का निज़ाम, ये फ़ायदेमंद रहा या नाकाम रहा। और ये भी बताऊंगा अगर नाकाम रहा तो किन वजूहात की वजह से और क्यों नाकाम रहा। और लास्ट में मैं बात करूंगा उन फैक्टर्स पे बात करूंगा कि किन फैक्टर्स की वजह से ये जो सोशलिज्म का निज़ाम था ये क्यों फेल हो गया, नाकाम हो गया। तो दोस्तों, रशिया के अंदर ये सोशलिज्म का निज़ाम लाने वाला जो मेन शख्स या जो मेन करेक्टर था वो हमारे पास है व्लादिमीर लेनिन। दोस्तों, रशिया के अंदर रेवोल्यूशंस या ये सोशलिज्म का निज़ाम किस तरह, या इस पर बात करने से पहले हम व्लादिमीर लेनिन पे बात करेंगे क्योंकि ये हमारी स्टोरी का मेन करेक्टर है। व्लादिमीर लेनिन रशिया के एक छोटे से शहर जिसे सिम्बिर्स्क कहा जाता है 1870 के अंदर ये पैदा हुए थे। दोस्तों, इस शख्स की जो पूरी ज़िंदगी थी, ये शख्स बिल्कुल डिवोटेड था पूरी दुनिया के अंदर रेवोल्यूशंस लाने के लिए। उनका ये मानना था कि एक दिन पूरी दुनिया के अंदर रेवोल्यूशन आएगा। और जो कार्ल मार्क्स की जो थ्योरी है, कार्ल मार्क्स जो आइडियोलॉजी है, जिसे सोशलिस्ट या कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी कहते हैं, पूरी दुनिया के अंदर ये आइडियोलॉजी स्प्रेड हो जाएगी। और एक दिन ऐसा दिन आ जाएगा कि जो दुनिया के अंदर जो वर्कर है, जो प्रोलेटेरिएट क्लास है, ये कैपिटलिस्ट क्लास को तबाह करके और दुनिया के अंदर एक क्लासलेस सोसाइटी बन जाएगी। दोस्तों, प्री रेवोल्यूशन रशिया जो था, यानी 1917 से पहले, यानी सोशलिज्म से पहले जो रशिया था, इसके अंदर अरिस्टोक्रेसी हुआ करती थी, ऑटोक्रेसी हुआ करती थी। यानी एक शख्स की हुकूमत होती थी, एक फैमिली की हुकूमत होती थी, और वो पूरी जो सोसाइटी थी या पूरा जो एक मुल्क था उस पर हुकूमत ये लोग करते थे। दोस्तों, इनकी गवर्नमेंट की जो नेचर थी ये बहुत टायरेंट थी, बहुत जुल्म करते थे लोगों के ऊपर। और इसके साथ साथ जो मज़दूर क्लास या जो प्रोलेटेरिएट क्लास थी, इनके साथ बहुत नाइंसाफ़ियाँ होती थी, इनको बहुत कम वेजेस दिए जाते थे। और ट्रेड यूनियंस बिल्कुल अलाउ नहीं थे। फ्रीडम ऑफ स्पीच, फ्रीडम ऑफ थॉट, किसी चीज़ की भी आज़ादी नहीं थी, फ्रीडम नहीं थी। और इसके साथ साथ दोस्तों, स्टूडेंट्स जो उस टाइम के थे उन पर भी पाबंदी थी कि वो किसी तरह के वो यूनियंस नहीं बना सकते। तो ये जो नेचर था, ये जो सिस्टम था, प्री रेवोल्यूशन जो सिस्टम था, ये था रशिया के अंदर। तो दोस्तों, इन्हीं की आस में, इसी सिचुएशन में लेनिन जो कि ख्वाब रखता है रशिया के अंदर और पूरी दुनिया के अंदर रेवोल्यूशन लाने का, वो एक यूनिवर्सिटी स्टूडेंट है और उसको यूनिवर्सिटी से निकाल दिया जाता है। क्यों निकाल दिया जाता है? क्योंकि यूनिवर्सिटी वालों का ये मानना होता है कि ये स्टूडेंट्स अफेयर्स में ये इन्वॉल्व होता है, स्टूडेंट्स को ज़्यादातर एक्सप्लॉइट करते रहते हैं। और बाद में ये कैपिटल चला जाता है, रशिया के कैपिटल में चला जाता है और वहाँ पे रेवोल्यूशन के बारे में लिखना शुरू कर देता है। और इसी दौरान इस पर एक इल्ज़ाम लगाया जाता है, उस टाइम के जो ज़ार थे अलेक्जेंडर III, इल्ज़ाम लगाया जाता है इस लेनिन के ऊपर कि आपने मंसूबा बनाया है ज़ार को कत्ल करने का। जिसके बाद उसे कैद में डाला जाता है 14 माह के लिए, और 3 साल के लिए मुल्क से बाहर निकाल दिया जाता है, साइबेरिया में लेके जाते हैं। तो साइबेरिया के अंदर दोस्तों ये अपनी राइटिंग और रीडिंग शुरू कर देता है। अनअबेटेडली मुसलसल ये राइटिंग करता रहता है और लिखता रहता है रेवोल्यूशंस के बारे में। और इन्हीं जो पैम्पलेट्स होते हैं ये रशिया के अंदर सेंड करते हैं ताकि वहाँ के लोग पढ़ लें और वो भी रेवोल्यूशंस के लिए आमादा हो जाए। उन्हीं के साथ साथ ये जो साइबेरिया के अंदर वो यूरोपियन कंट्रीज़ के जो एक्टिविस्ट होते हैं उनके साथ ये मिलना जुलना शुरू कर देते हैं और उनके साथ ये आइडिया शेयर कर देते हैं कि मैं एक रेवोल्यूशन लाना चाहता हूँ रशिया के अंदर और पूरी दुनिया के अंदर, जहाँ पर किसकी आइडियोलॉजी फॉलो की जाए, कार्ल मार्क्स की आइडियोलॉजी फॉलो किया जाए, जहाँ पर वर्कर्स की एक्सप्लॉयटेशन नहीं हो और इनका जो तख्ता है वो ख़त्म कर दिया जाए कैपिटलिस्ट का। जो बुर्जुआजी क्लास है, वो क्लास जो फैक्ट्री के मालकान होते हैं, जो वर्कर्स को एक्सप्लॉइट करते हैं, इसी क्लास को हम ख़त्म करेंगे और वर्कर्स क्लास को हम ऊपर लेके आएंगे। तो दोस्तों, ये ओवरऑल वहाँ पर एक मंसूबा बनाता है साइबेरिया के अंदर जब एग्ज़ाइल में होता है, और वहाँ पे वो ये फैसला करते हैं लेनिन कि मैं एक पार्टी बनाऊंगा और इन्हीं पार्टी को इस्तेमाल करके, पार्टी की ताकत को इस्तेमाल करके, पार्टी के थ्रू मैं रशिया के अंदर रेवोल्यूशन लेके आ सकता हूँ। तो उस पार्टी का जो नाम था वो बल्शविक पार्टी उसने नाम रखा। तो दोस्तों, एक तरफ लेनिन वहाँ पे प्लानिंग कर रहा है वो किस तरह रशिया के अंदर रेवोल्यूशन लाएगा, और दूसरी तरफ रशिया के अंदर जहाँ पर ज़ार की हुकूमत है, वहाँ पर ज़ार की हुकूमत से आवाम तंग आ गई है। वहाँ पर नाइंसाफ़ियों की वजह से आवाम इतनी तंग आ गई है कि
ان کا جینا محال ہو گیا تھا۔ اور اسی دوران 1904 یعنی 1904 کے اندر رشیا کو ایک جنگ میں ناکامی بھی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے وہاں کی جو گورنمنٹ ہے وہ مزید کمزور ہو جاتی ہے، اور انہی کے ساتھ ساتھ رشیا کے اندر فوڈ شارٹیج ہو جاتی ہے، ٹروپس باہر نکل جاتے ہیں، عوام نکل آتی ہے۔ انہی دوران دوستوں ورلڈ وار 1 میں رشیا جو کہ ویسٹ کے ساتھ دیتی ہے جرمنی کے اگینسٹ، تو ان کو ناکامی ہوتی ہے۔ ناکامی کو فیس کرنے کے بعد ملک کے بالکل حالات کمزور ہو جاتے ہیں، ٹروپس بغاوت پہ نکل آ جاتے ہیں، وہاں کی جو آرمی ہوتی ہے، اور عوام کے پاس نہ کھانے کے لیے کوئی چیز ہے، نہ پینے کے لیے کوئی چیز میسر نہیں ہے، تو ہر چیز سے لائک کیوس انسرٹینٹی کنٹری کے اندر پھیل گئی۔ تو انہی دوران وہاں کی جو عوام تھی اور وہاں کی جو ملٹری تھی یا جو ٹروپس تھے، انہوں نے کیا کیا، اس گورنمنٹ کے خلاف آواز اٹھائی، اور انہوں نے 13 مارچ 1917 کو جو کہ وہاں کا جو زار تھا اس کو اغوا کیا، اغوا کر کے اس کی جو ڈائنسٹی ہے، یہ جو ایرسٹوکریسی ہے وہ ختم ہو گئی تھی، یعنی جو زار کی جو حکومت تھی وہ ختم ہو گئی ہے۔ تب زار جو تھے وہ نیکولس 2 تھے، جب یہ لاسٹ جو زار تھے وہ نیکولس 2 تھے۔ نیکولس 2 کو اغوا کر دیا جاتا ہے، اور وہاں کی جو ڈائنسٹی ہے جس وہ رومانوف ڈائنسٹی وہ ختم ہو جاتی ہے، اور وہاں کی عوام ایک پروونشل گورنمنٹ بنا دیتی ہے۔ اب جب رشیا کے اندر ریولوشن آتا ہے اور جو زار کی جو حکومت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور وہاں پر پروونشل گورنمنٹ بن جاتی ہے۔ گورنمنٹ کون کنٹرول کرتا ہے؟ پارلیمنٹ کنٹرول کرتا ہے۔ لیکن جب زار چلا جاتا ہے، زار کی جب حکومت ختم ہو جاتی ہے، وہ ڈائنسٹی ختم ہو جاتی ہے، تو جب پروونشل گورنمنٹ بنتی ہے یعنی پارلیمنٹ جو گورنمنٹ بنتی ہے، تو وہاں پر پھر وہ لوگ آتے ہیں جو زیادہ پیسہ والے ہوتے ہیں، نوبل کلاس جو ہوتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو برجوازی ہوتے ہیں، جو فیکٹری مالکان ہوتے ہیں، پھر اسی پارلیمنٹ وہ قبضہ کر لیتے ہیں۔ تو یہ سب دیکھنے کے بعد آخرکار لینن جو فیصلہ کر لیتا ہے، اور اس ٹائم ان کے جو ایگزائل میں تھے وہ عرصہ بھی ختم ہو گیا، جو پابندی تھی اس کے اوپر رشیا آنے کی وہ بھی ختم ہو گئی، اور اب اس کو بالکل اس کے پاس موقع تھا کہ وہ آ جائے اور رشیا پر کیا کرے، اٹیک کر سکے، اور پاور اور جو سوشل کا نظام ہے وہ انٹروڈیوس کرا سکے۔ تو دوستو جو بلشوک پارٹی تھی، جو لینن کی جو پارٹی تھی، وہ آلریڈی لائک لینن سے بہت انسپائر تھی۔ لینن نے اتنا کام مینٹلی انٹلیکچولی کام کیا تھا ان کے اوپر کہ وہ بالکل ریڈی تھے ایک دوسرا ریولوشن لانے کے لیے۔ تو دوستو اکتوبر 14 1917 کے اندر لینن نے وہاں کی جو لائک عوام تھی لینن کے ساتھ مل کر انہوں نے ایک اور ریولوشن لایا جسے رشین ریولوشن کہا جاتا ہے 14 اکتوبر 1917 میں، تو جسے بلشوک ریولوشن بھی کہا جاتا ہے۔ تو انہوں نے جو پروونشل گورنمنٹ کی جو طاقت تھی وہ ختم کر دی، اور ملک کے اندر رشیا کے اندر سوشلسٹ نظام قائم کر دیا جاتا ہے۔ اسی کے بعد وہاں کی جو برجوازی کلاس ہے ان کو ختم کر دیا جاتا ہے، جو لینڈ جو نوبلز ہوتے ہیں جن کے پاس زیادہ زمینیں ہوتی ہیں وہ ورکرز کے درمیان ڈسٹریبیوٹ کیے جاتے ہیں، اور جو زیادہ تر جو پیسہ ہوتا ہے وہ عوام کے اندر تقسیم کیا جاتا ہے۔ تو دوستو اسی طرح رشیا کے اندر ایک ریولوشن آ جاتا ہے، بلشوک ریولوشن، جس کے تھرو رشیا کے اندر سوشلزم کا نظام قائم ہوتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں دوستو آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ انشاءاللہ پھر ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں ایک نیو کنسیپٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔